आप लोगों के ज़िम्मे एक काम है, आएँ सोशल मीडिया को इस्तेमाल करें। इसको कब तक आप लोग बुरा समझेंगे? आपकी औलाद आएगी, आपकी औलाद जब ये मोबाइल इस्तेमाल करेगी, सोशल मीडिया इस्तेमाल करेगी, तब आपका जहन कहेगा कि हाँ, सोशल मीडिया काम की चीज़ है, इसको इस्तेमाल करना चाहिए। याद रखें, फिर आपके पास वक़्त नहीं होगा, पास हिम्मत नहीं होगी, आपके पास करने के लिए कोई चीज़ नहीं होगी, आपके पास करने के लिए कोई सहूलत नहीं। आज का दिन वो दिन है कि जो मेरे लिए खुशी का बायस है। मेरे साथ साथ आप जो दोस्त देखने वाले हैं, कुरान दोस्त लोग हैं, जहाँ कहीं से भी आप लोग देखते हैं, आप सबके लिए भी खुशी का दिन है कि आज एक वो शख्स कि जो अकेला चला था, कि जिसने अपने दम पे अल्लाह के फ़ज़ल के साथ, अल्लाह ताला के रहमत के साथ एक काम को शुरू किया था, कुरान करीम का काम, कुरान करीम को सिखलाने का काम, कुरान करीम की तालीम का काम। वो अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोगों की तादाद करोड़ों तक पहुँच चुका है। इस मौके पर आज वीडियो शुरू करने से पहले मुझे एक शेर याद आ रहा है कि अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, लोग मिलते गए और कारवां बनता गया। ये वो रास्ता है कि जो इस रास्ते पे चलता है उसको काफ़ी सारी मुश्किलात पेश आती हैं। इस रास्ते में कांटे बहुत सारे बिछाए जाते हैं, इस रास्ते में हासिदीन बहुत ज़्यादा आते हैं, लेकिन अल्लाह ताला कामयाब उस शख्स को करते हैं जो लोगों की तरफ, लोगों की बातों की तरफ तवज्जो नहीं देता, नेकी का काम करते हुए कभी शर्माता नहीं है। जो काम उसने शुरू किया है कुरान करीम का, भले लाख लोग बातें करें, बातें बनाएं, हासिदीन पैदा हों, लेकिन वो अपने काम की तरफ तवज्जो रखे तो अल्लाह ताला उसको लाजमी कामयाब फरमाते हैं। याद रखें, आज से 2 माह पहले, सिर्फ़ 2 माह, कितना ज़्यादा अरसा है, बहुत मामूली अरसा है, बहुत कम अरसा है, मैंने अपनी पहली वीडियो कुरान करीम के मुताल्लिक़ जो है मैं अपने यूट्यूब अकाउंट पे, सोशल मीडिया अकाउंट पे मैंने डाली थी। हालांकि मैं वो शख्स था, अल्लाह ताला बड़ी बात से बचाए, गुरूर से बचाए, कि जो मैं कैमरे के सामने आने से डरता था। कैमरे के सामने आने से मैं इसको बहुत बड़ा काम समझता था। मैं कहता मुझे कैमरे के सामने नहीं आना चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला ने शरह सदर किया, मुझे पता चला कि आज का ज़माना जो है सोशल मीडिया का ज़माना है, तो हमें मुस्बत कामों के लिए इसको इस्तेमाल करने की इंतहाई ज़रूरत है। उसके बाद अल्लाह के फ़ज़ल से मैंने ये काम शुरू किया। बस मेरे कदम उठाने की देर थी। आप लोगों को पता है, हमने एक कदम उठाना होता है, अल्लाह ताला फिर उठा लेते हैं, ऐसे है कि नहीं है। उसके बाद मैंने काम करना शुरू किया। अब एक से एक दिन गुजरता, दूसरे दिन अल्लाह ताला मेरे लिए और रास्ते खोलते थे, लेकिन इसमें एक चीज़ मेरे लिए बहुत ज़्यादा काम आई। मेहनत अगर करेंगे, कोई भी काम होगा, अगर मेहनत करेंगे तो मेहनत का फल, मेहनत का अजर ज़ाया नहीं जाता। इतना काम किया है कि मैंने एक रूटीन बनाई, एक टाइम टेबल बनाया, मैंने फिर अपने आप को लगा दिया। मैंने ये नहीं देखा कि फ़लाना क्या कह रहा है, इलाके वाले क्या कह रहे हैं, मसाजिद वाले क्या कह रहे हैं। एक मौली साहब, एक कारी साहब जो है मोबाइल उठाकर, कैमरा उठाकर लिए फिरते हैं और मोबाइल पे यूट्यूब चलाते फिरते हैं। मैंने इस तरफ तवज्जो नहीं की, मैंने अपने काम की तरफ ध्यान रखा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फ़ज़ल से आज मैं आपको जो चीज़ दिखलाने वाला हूँ वो आप लोगों के लिए भी खुशी का बायस होगी। है ये चीज़ आप लोगों को नज़र आ रही होगी, इसको क्या कहते हैं? यूट्यूब प्ले बटन। देखें, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, आप लोगों की मोहब्बतें हैं, आप लोग देखते रहे हैं, कुरान करीम से मोहब्बत करने वाले आप लोग दोस्त हैं। तो अल्लाह के फ़ज़ल से देखिए, 2 माह पहले जो काम शुरू किया था, ज़ीरो से शुरू किया था, ना कोई किसी से कोई चीज़ ख़रीदी और ना ही किसी से कोई सब्सक्राइबर ख़रीदा, ना व्यूज़ ख़रीदे। अल्लाह के फ़ज़ल से यहाँ से लेकर आज काम जो है 1,40,000 सब्सक्राइबर तक पहुँच चुका है। इसमें सारा का सारा अल्लाह का फ़ज़ल है और कुरान दोस्त लोगों की मोहब्बत है, कि जिसकी वजह से अल्लाह ने हमें ये एज़ाज़ नसीब फरमाया है। ये सिर्फ़ एक प्ले बटन नहीं है, इसमें आप लोगों के लिए, हम सब के लिए बहुत ज़्यादा सबक है। हमारे लिए, आप सब देखने वाले जो हमारे नौजवान तबका है, उलमा हज़रात हैं, कुर्रा हज़रात हैं, उनके लिए बहुत बड़ा सबक है। सोशल मीडिया एक स्क्रॉलिंग की चीज़ है, हम इसको ऊपर नीचे करते रहेंगे तो बस यही इसी चीज़ के लिए है। फेसबुक अकाउंट है, टिकटॉक अकाउंट है, यूट्यूब अकाउंट है। हालांकि जिस तरह इस पर गंदगी फैलाई जा रही है, हम इसी सोशल मीडिया अकाउंट को, प्लेटफार्म्स को हम अपने दीनी कामों के लिए बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रखें, लोगों को आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, मेरी बात तवज्जो से सुनेंगे, आजकल का 70% मुसलमान जो है वो तकरीबन मोबाइल देख रहा है। मस्जिद में नहीं आ रहा, मसाजिद की तरफ इबादत करने, नमाज़ पढ़ने नहीं आ रहा, कुरान पढ़ने नहीं आ रहा, या कुरान पढ़ना नहीं आता, वो अक्सरियत जो है मोबाइल पर लगी होती हैं। अब जब वो मोबाइल पर लगी हैं और हम जो है फ़िज़िकल काम कर रहे हैं, अपनी क्लास में बैठकर 10 बच्चे हैं, 10 तालिब इल्म हैं, हम उनको तालीम दे रहे हैं, तो जो बाकी लोग हैं जिनको कुरान करीम पढ़ना नहीं आता लेकिन पढ़ना चाहते हैं, ज़िम्मेदारियाँ आ चुकी हैं, पढ़ नहीं सकते किसी वजह से, असबाब वगैरह नहीं है, मोबाइल तो हर एक के पास है, मोबाइल हर एक चला रहा है। तो अगर आप लोग जितने भी नए देखने वाले हैं, जितने भी मेरी बहनें हैं, भाई हैं, तो सोशल मीडिया अकाउंट्स को हम दीनी कामों के लिए बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप काम कर रहे हैं और आपका मकसद लिल्लाहियत है, अल्लाह की रज़ा है, फिर आप लोग ये ना देखें
کہ لوگ کیا کہیں گے، یہ ایسا جملہ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے یہ بندے کو بہت پیچھے دھکیل دیتا ہے۔ جو کام بندہ کرنا چاہتا ہے، لوگ کیا کہیں گے، اگر یہ بات ہمارے ذہن میں بیٹھ گئی کبھی بھی ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے۔ آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ لوگ کیا کہیں گے، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میرا یہ کام اللہ کے ہاں مقبول ہے یا نہیں ہے، میرے اس کام سے اللہ راضی ہوں گے یا نہیں ہوں۔ آپ لوگوں کے ذمے ایک کام ہے، آئیں سوشل میڈیا کو استعمال کریں۔ اس کو کب تک آپ لوگ برا سمجھیں گے؟ آپ کی اولاد آئے گی، آپ کی اولاد جب یہ موبائل استعمال کرے گی، سوشل میڈیا استعمال کرے گی، تب آپ کا ذہن کہے گا کہ ہاں سوشل میڈیا کام کی چیز ہے، اس کو استعمال کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں، پھر آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا، ہمت نہیں ہوگی، پاس کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں ہوگی، کہ پاس کرنے کے لیے کوئی سہولت نہیں ہوگی، کرنے کے لیے کوئی معیار نہیں ہوگا کہ آپ کہیں گے کہ کاش وہ 10 سال پہلے یہ کام کر لیتا، کہ جس کو میں یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ انتہائی گندی چیز ہے، میں اس کو برا سمجھتا رہا سوشل میڈیا کو، لیکن میں اگر اسی کو مثبت استعمال کر لیتا تو میرے لیے اس میں بہت زیادہ فائدہ تھا۔ کو پتہ ہے کہ آخرت میں قبر میں جو اعمال کام آتے ہیں، ان میں سے ایک کام جو احادیث میں ثابت ہے وہ یہ کام ہے کہ بندے کے ساتھ وہ نیک اعمال بھی جاتے ہیں کہ بندے نے دنیا میں ان کو پیچھے چھوڑا ہوتا ہے، کوئی مسافر خانہ پیچھے چھوڑا ہوتا ہے، کوئی کتاب لکھی ہوتی ہے، کوئی ایسے نیک کام جو ہیں اعمال پیچھے چھوڑے ہوتے ہیں، لوگ وہ کر رہے ہوتے ہیں، اس کے وہ کام دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ثواب اس کو قبر میں مل رہا ہوتا ہے۔ نہیں سمجھتے کہ آپ جو کام سوشل میڈیا پہ ڈالیں گے، اگر آپ لوگوں نے اچھی چیز سوشل میڈیا پہ ڈالی ہے، جو چیز کار آمد ہے، لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے، لوگ دیکھتے ہیں، اس کو قرآن سیکھتے ہیں، دین کی بات سیکھتے ہیں، آپ بھلے دنیا سے چلے جائیں، کیا یہ چیز آپ کو کام نہیں آئے گی؟ کوئی شخص، کوئی اللہ کا بندہ، کوئی اللہ کی بندی قرآن کریم کی آپ کی ویڈیو دیکھے گا، اس سے سیکھے گا، یا آپ کو قبر میں ثواب نہیں ملے گا؟ حدیث سنائی ہوگی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، جس سے عوام الناس کو فائدہ ہوا ہوگا، وہ ویڈیو آپ کی سوشل میڈیا پہ موجود ہے، اس سے لاکھوں لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، اس پہ عمل کر رہے ہیں، کیا اس کا ثواب آپ کو نہیں ملے گا؟ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آپ نے اگر کسی کو وضو کا طریقہ بتلایا، ویڈیو کے ذریعے ریکارڈ کی، آپ نے وضو کا طریقہ بتلایا، اور وہی وضو کا طریقہ آپ کا لاکھوں لوگوں نے دیکھا اور سینکڑوں لوگوں نے اس کے اوپر عمل کیا، تو جس طریقے سے لوگ سنت طریقے سے وضو کریں گے، آپ کو دیکھ کر آپ بھلے دنیا سے چلے جائیں، کیا آپ کو اس کا ثواب نہیں ملے گا؟ آپ نے اگر نماز کا طریقہ بتلایا ہے، نماز پڑھنے کا مسنون طریقہ بتلایا ہے، آپ کے چلے جانے کے بعد لوگ آپ کی ویڈیوز کو دیکھ کر آپ کے بتلائے ہوئے سنت کے طریقے کے مطابق، مسنون طریقے کے مطابق نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، آپ چلے جائیں، کیا آپ کو آپ کے مرنے کے بعد اس کا ثواب نہیں ملے گا؟ لازمی ملے گا۔ شرط یہ ہے کہ ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آنا ہے، ہمارے آنے کی ضرورت ہے۔ لوگ پیاسے ہیں، بہت زیادہ پیاسے ہیں، تڑپ رہے ہیں کہ کوئی آئے ہمیں آ کر پڑھائے، ہمیں آ کر دین کی باتیں بتلائے، کوئی آئے ہمیں وضو کا طریقہ بتلائے، کوئی آئے ہمارے کلمے کو درست کروائے، کوئی آئے ہماری نماز کو درست کروائے۔ رکھیں، لوگوں کی باتیں بہت زیادہ ہوں گی۔ یہ سماج بڑا ظالم ہے میرے بھائی، یہ سماج کبھی بھی ساتھ نہیں دیتا۔ آپ شروع سے کام کریں گے یا کریں گی، کوئی بھی آپ کو یہ نہیں کہے گا کہ ابو بکر آپ نے بڑا اچھا کام شروع کیا ہے، سارے یہ کہیں گے کہ یہ بندہ یہ کام کرے گا۔ آپ کی نیت جب اخلاص کی ہو، آپ کی نیت نیک کام کرنے کی ہے، آپ کی نیت کوئی اور کی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ لازمی آپ کا ساتھ دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو لازمی نوازیں گے۔ جو آپ کا مقصد ہے، جس پر آپ محنت کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس مقصد میں لازمی کامیاب فرمائے۔ اس میں مجھے دیکھ کر اللہ کرے آپ لوگوں کو کوئی نہ کوئی وہ توجہ ہو۔ میں نے بھی درس نظامی کیا ہوا ہے، علم کا کورس کیا ہوا ہے، میں نے بھی قرات کی ہوئی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے میرا شرح صدر کیا۔ 2 ماہ پہلے میں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے رجوع کیا، میں نے 2 رکعت صلاۃ الحاجہ پڑھیں۔ میں لاہور سے اپنے دیہات گاؤں کی طرف، ایک پسماندہ علاقہ ہے پاکستان کا، کہ جہاں بیٹھ کر صرف میرے پاس ایک چیز تھی کہ یہاں پر سگنل بہت اچھے آتے تھے، میں نے سم استعمال کی ہے، میں نے کوئی نیٹ ورک دوسرا وائی فائی وغیرہ استعمال نہیں کیا، پی ٹی سی ایل وغیرہ میں نے استعمال نہیں کیا، سم پہ میں نے پیکیج لگا کر میں نے جو محنت کی ہے، دین کا کام ایک پسماندہ علاقے میں بیٹھ کر کیا ہے۔ تو جو لوگ، جو علماء کرام، جو قرہ حضرات بڑے بڑے شہروں میں کہ جہاں پر تمام کی تمام سہولیات موجود ہیں، وہ تو مجھ سے بطریق اولا بہت اعلیٰ اونچا درجے کا کام کر سکتے ہیں۔ آئیں سوشل میڈیا کو استعمال کریں، یہ صرف ایک سلور بٹن نہیں ہے، یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے ایک سبق ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے ایک نمونہ ہے کہ ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ کس طرح سے دین کے ساتھ بھی جڑنا چاہتے ہیں، لوگ کس طریقے سے قرآن کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، ان کے اندر پیاس ہے، ان کے اندر تڑپ ہے، لیکن آئے کوئی ان کو سکھلانے والا آئے، پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ اس کو کتنا نوازتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ جو کچھ کہا گیا، جو کچھ سنا گیا، جو کچھ سمجھا گیا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سوشل میڈیا کو مثبت کاموں کے لیے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ آپ کا اپنا بھائی محمد ابو بکر صدیق۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔